अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है 14 मई को क्या पंजाब में इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से शेड्यूल तो जारी कर दिया गया है, लेकिन फिलहाल अभी तक इस हवाले से फिर भी क्लैरिटी नहीं है। प्रोग्राम के पहले एसएमएस पे बात करेंगे। उसके बाद इमरजेंसी की चहमगोइयां हैं। हुकूमती वुज़रा बार बार मार्शल लॉ और इमरजेंसी की बात कर रहे हैं। क्या ऐसे कोई हालात हैं कि मुल्क में इमरजेंसी लगाई जा सके, इस पर भी गुफ्तगू होगी। अरशद शरीफ कत्ल केस में जुडिशल कमीशन का इंदिया दे दिया है इस मुल्क की आला अदालत ने। मेरा ख्याल अब जुडिशल कमीशन बना ही दिया जाए ताकि इन तमाम मामलात की जड़ तक पहुंचा जा सके। आगाज करते हैं। आज इलेक्शन कमीशन ने एक प्रेस रिलीज जारी की जिसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर 14 मई को वो इलेक्शंस कराने को तैयार हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मनोअन अमल किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन पंजाब में इंतखाबात कराने के लिए तैयार है। निगरां हुकूमत से इंतजामी सिक्योरिटी मामलात पर मुशावरत की जाएगी। इलेक्शन कमीशन का फंड्स के हसूल के लिए वजारत खजाना से भी राब्ते का जो फैसला है वो सामने आया है। अब आप इस वक्त ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं जिसमें इलेक्शन कमीशन बाकायदा तौर पे कह रहा है कि वो 14 मई को पंजाब में इलेक्शंस करवाने को तैयार हैं। कल जो केयर टेकर सीएम है पंजाब की मोहसिन नकवी साहब, अदालती फैसले के बाद जब उनसे पूछा गया जी कि इलेक्शंस का क्या मामला है, उन्होंने कहा जो इलेक्शन कमीशन कहेगा हम वो करेंगे। जरा सुनिए उनका मौक़िफ़। ठीक है, इस तरह आप समझते हैं कि इलेक्शन हमारा सक्सेसफुली हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन ही करेगा। आप जो ऑर्डर करेंगे हमने तो वो इम्प्लीमेंट करना है। मतलब इलेक्शन कमीशन में कहेगा हमने तो वो करना है। अब इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल जो है उसको जारी कर दिया है। 14 मई को इलेक्शन कराने में रजामंदी भी जाहिर कर दी है, लेकिन कल से जब से फैसला सामने आ रहा है हम बार बार देख रहे हैं कि जो हुकूमती कैंप है वो कह रहा है कि इलेक्शन नहीं करवाए जाएंगे। इरफान कादिर साहब ने ये बात की, मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब ने ये बात की, तलाल चौधरी साहब ने बात की, आज मरियम नवाज साहिबा ने गुफ्तगू की। कल पार्लियामेंट से एक बाकायदा करारदाद मंजूर करवाने जा रही है हुकूमत इस अदालती फैसले के खिलाफ। सो एक तरफ इलेक्शन कमीशन स्केड्यूल अनाउंस करता है, सीएम पंजाब कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो कहेगा वो हम करेंगे। दूसरी तरफ विफाक की नीयत भी हमारे सामने है। कल से किस तरह से ऑलमोस्ट चैलेंज किया जा रहा है कि इलेक्शन करा के दिखा दें, हम आपको मान जाएंगे। ये जरा देखिए। अब ये करके दिखा दें इलेक्शन। ये इलेक्शन को अगर हो गया तो मैं खोसा साहब जो मुझे कहेंगे मैं खोसा साहब के लिए करने को तैयार। इलेक्शन फिर भी नहीं होना। इलेक्शन तू ना कर, तेरे समेत सारे नु घर कर। इलेक्शन कोई नहीं होना। अकलीती फैसले को तस्लीम करके इस मुल्क में नई रवायत डाल दे। इस फैसले में तौहीन अदालत भी है, इसमें तौहीन पार्लियामेंट भी है। अगर इतनी तमाम चीजों को होते हुए भी हमने गलत फैसले के साथ खड़े होना है तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है इस मुल्क का। इस पर बात करेंगे जी। हमारे साथ प्रोग्राम के पहले से में कुंवर दिलशाद साहब मौजूद हैं, निगरान सूबाई वजीर कानून और पार्लिमानी उमूर। बहुत शुक्रिया कुंवर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, ये फैसला आ गया सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद एक और फैसला सामने आया जिसमें उन्होंने क्लियरली कहा जी कि ये 3-2 का फैसला है, लेकिन फिर भी हम हैरान है कि अभी तक ये 4-3, 3-2 के फैसले के इबाम क्यों है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ये क्लियर भी कर चुकी है। आपके नजदीक 4-3 का फैसला है, 3-2 का? सर हम दरअसल ज़ाहिर है आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आ चुका है और ऑनरेबल चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही के बेंच ने फैसला किया है, तो हमें ये 3-2 की बहस में हम नहीं जाते। ये फैसला चीफ जस्टिस पाकिस्तान की बेंच का है। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात यह है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर एहतराम करते हुए उन्होंने 14 मई को इंतखाबात कराने का शेड्यूल जारी कर दिया। लेकिन हम एज ए कानूनी तौर पर जो हम मामलात को समझते हैं और कानून पर बड़ी गहरी नजर रखते हैं, तमाम सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर भी और माजी के इलेक्शन कमीशन के तमाम फैसलों को अगर हम मद्देनजर रखें तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में ये कहना कि उन्होंने किसकी जो इंतखाबी अमल को कैसे उन्होंने मुलतवी कर दिया और किसकी इजाजत से कर दिया, तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने सेक्शन 58 के तहत जो इख्तियारात दिए हैं कानून ने दिए हैं, पार्लियामेंट एक्ट ने दिए हैं और ये 2 अक्टूबर 2017। लेकिन सर चले इसी बात को ले जाएं सर आगे। ये मुशावरत भी नहीं हुई ना, ये 8 अक्टूबर की डेट कहां से आई? अगर इलेक्शन कमीशन ने तारीख आगे करनी भी थी तो क्या सदर के साथ मुशावरत हुई? कोई आगे बैक एंड फोर्थ हमने कम्युनिकेशन देखी? नहीं देखी। एक दिन रात को 9:30 पौने 10 बजे खटाक करके 8 अक्टूबर की डेट आ जाती है, तो प्रोसेस तो वायलेट हुआ है ना इसमें? नहीं जनाब, नहीं। मैं आपको कानून की नुक्ता निगाह से बताता हूँ, इसमें सदर मुल्क का कोई ताल्लुक नहीं है। जो हमारा सेक्शन 58 है उसमें ये लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जब ऐसे कोई नागुज़ीर हालात पैदा हो जाए
تو جس میں یہ معلوم ہو سکے وہ آئین کے آرٹیکل 218(3) کے تحت انتخابات کروانے کے بارے میں اس کو راستے پر رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں تو وہ اپنا شیڈول اور تاریخیں تبدیل کر سکتا ہے. اور ماضی میں درجنوں مثال ہیں جو میں نے چند روز پہلے بھی اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں بھی جہاں پہ پابند کیا گیا الیکشن کمیشن اور صدر کی مشاورت کو پنجاب کے اندر، اس کے باوجود صدر سے مشاورت کرنا ضروری نہیں تھی اگر تاریخ آگے کر رہے ہیں کیونکہ فیصلہ آ چکا ہے 3-2 کا. سپریم کورٹ کو پاکستان کے بھی اپنی حدود ہیں نا. سپریم کورٹ الیکشن کمیشن پاکستان میں ایک آئینی ادارہ ہے جس کے اختیارات ہائی کورٹ کے برابر ہیں، جس کا چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے برابر ہے. تو ان کا بھی ایک آئین اور قانون نے اللہ تعالیٰ آئین اور قانون نے اختیارات دیے ہوئے ہیں. ان حالات کو ہم دیکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے جو الیکشن کمیشن فیصلہ کیا وہ اپنے آئین اور قانون کے تحت درست فیصلہ کیا. سر ابھی ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آ گیا سر، اور ایک الیکشن کمیشن کی اپنی بھی منطق تھی جس کے تحت انہوں نے 8 اکتوبر کا ٹائم دیا. اب کیا سچویشن ہے؟ اب تو الیکشن کمیشن نے اسکیڈول اناؤنس کر دیا ہے، تو پھر اب کیا الیکشن 14 مئی کو ہونے جا رہے ہیں پنجاب میں؟ نہیں، بالکل الیکشن میں پاکستان نے اپنے اختیارات کو بروقے لاتے ہوئے اور سپریم کورٹ پاکستان کے جب احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے انہوں نے 14 مئی کی تاریخ کا شیڈول دے دیا ہے. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہم درخواست کریں گے آپ کے اتنے بڑے چینل کی وساطت سے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کو بھی آئین اور قانون نے بہت اختیارات دیے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن الیکشن کمیشن پاکستان نے ان اختیارات کو استعمال نہیں کیا. سر وہ تو الیکشن کمیشن جائے گا. سر میں تو بطور نگراں حکومت کے آپ سے پوچھ رہی ہوں کیونکہ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، الیکشن کمیشن نے شیڈول کر دیا، ان کو اس پہ اعتراض ہوتا سر وہ عدالت چلے جاتے، وہ نہیں گئے وہاں پر. انہوں نے کہا کہ ہم اسکیڈول اس کا اناؤنس کرتے ہیں عدالت کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہوئے، تو اسکیڈول انہوں نے اناؤنس کر دیا. اب بطور نگراں حکومت سر میرا سوال آپ سے یہ کہ کیا اب اس اسکیڈول پہ الیکشن ہوں گے؟ نہیں، نگران حکومت تو الیکشن کمیشن پاکستان کی تابع ہے. جس طرح الیکشن کمیشن پاکستان نے اپنا شیڈول جاری کر دیا ہے تو نگران حکومت الیکشن کمیشن پاکستان کے احکامات پر عمل درآمد کرنے کی پابند ہے. صحیح، یہ جو ہے قانون میں لکھا ہوا ہے، آئین کے آرٹیکل 224 میں لکھا ہوا ہے کہ نگران حکومت الیکشن کمیشن پاکستان کی معاونت کرے گا. جیسا انداز سے الیکشن پاکستان چلے گا اس کے مطابق عمل درآمد کرے گا. تو سر وہ تو 14 مئی کو الیکشن ہے سر، ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ میں سر کلیئرٹی چاہتی ہوں آپ سے. نہیں، میں تو کہہ دیا، ہم نے کہہ دیا ٹھیک ہے، ہم نے اپنے دونوں حیثیت سے اپنی بات کر لی، ایز اے اپنے سابق فیڈرل سیکرٹری الیکشن کمیشن بھی اپنے تجربے کی بنا پر بھی اور نگران حکومت کا حصہ ہونے کی حیثیت سے ہم نے کہہ دیا کہ نگران حکومت الیکشن کمیشن کے حکم کے تابع ہے. لیکن الیکشن کمیشن پاکستان کے بارے میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ججمنٹ دی ہمیں اس پہ دعویٰ جاتا ہے. تو سر وہ تو الیکشن کمیشن جائے گا نا سر، 2 ڈفرنٹ اینٹیز ہیں. نگراں حکومت تو سر آپ تو عدالت گئے بھی نہیں سر، آپ نے کرنا ہے امپلیمنٹ سپریم کورٹ کے فیصلے کو. وکیل الیکشن کمیشن کا پیش ہوا تو وہ جائے کہے کہ بھئی آپ نے ہمارے ادارے کے حوالے سے جو آرڈر میں لکھا ہے ہمیں اس پہ اعتراض ہے، ریویو میں چلے جائیں. نہ پہلے فیصلے کے بعد ریویو میں گئے سر، نہ سیکنڈ فیصلے کے بعد ابھی تک ریویو کوئی فائل ہوا ہے. دونوں فیصلوں کے درمیان 1 مہینے کا فرق تھا، الیکشن کمیشن نہیں گیا ریویو میں. ریویو میں نہیں جانا چاہیے نا، الیکشن پاکستان احترام کے طور پر نہیں جانا چاہیے. ریویو میں وہی فیصلہ ہوتا ہے جو بینچ فیصلہ کرتا ہے، ریویو میں کبھی کسی کو ریلیف نہیں دیا جاتا. لیکن سب سے بڑی اہم بات یہ کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کا احترام کیا ہے، جو انہوں نے حکم دیا اس کے مطابق عمل درآمد کر دیا. لیکن ہمیں ایک عام شہری کی حیثیت سے ہمیں الیکشن کمیشن کی اسپرٹ کا پتہ ہے. ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے نہیں پہنچاتے، ہماری رائے ہے. سر پرابلم یہ ہے کہ سر اگر آپ اس وقت صوبائی وزیر نہ ہوتے نگران تو وہ ذرا آپ کی پوزیشن ٹرکی ہو جاتی ہے، کیونکہ اگر آپ ایک عام شہری کی وساطت سے پوچھیں گے تو سر آپ کی ایک کرسی بھی ہے، وہ پھر لگے گا کہ بائسنس ہے، وہ غیر جانبداری نہیں ہے. سو چونکہ کورٹ کا فیصلہ آپ نے امپلیمنٹ کروانا ہے، الیکشن کمیشن جانے، کورٹ جانے، وہ اپنے معاملے سالو کریں، یا پی ایم ایل این جانے یا پیپلز پارٹی جانے، وہ ان کا پرابلم ہے. آپ کا تو اسپیسیفک اب آپریشنل پارٹ ہے نا کہ یہ ہوگا کیسے آگے. ہم تو کہہ دیا کہ نگران حکومت جو ہے وہ الیکشن کمیشن پاکستان کے حکم کے تابع ہے. ٹھیک ہے، اب ہوگا کیا سر اس سے آگے؟ پروسیس کیا ہے؟ کیا آپ کو وہ خط لکھیں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان؟ انہوں نے کہا ہم لکھنے لگے ہیں وفاق وغیرہ کو. اب آپ کیسے لیزون آپ کا اور ان کا کیا تعاون ہوگا آگے سے؟ پروسیس کیا ہے سر؟ الیکشن کمیشن پاکستان جو ہے انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر امن تسلیم کر لیا ہے. کوئی کسی قسم میں ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت بھی الیکشن کمیشن پاکستان کے فیصلے کے تابع ہے. لیکن ہماری ایک رائے بھی ہوتی ہے نا، ایک عام آدمی رائے. ٹھیک ہے سر، رائے آپ کی آ گئی. اب سوال میرا یہ ہے کہ اس سے آگے آپریشنلی جو یہ صوبائی نگران حکومت ہے
ये इलेक्शन करवानी अगर इसने है 14 मई को, तो आगे तरीकेकार क्या होगा, प्रोसेस क्या होगा, मुशावरत क्या होगी, कौन किसको खत लिखेगा? मुशावरत नहीं होगी, मैं मुशावरत का तो मुझे इतना ज्यादा इल्म नहीं है। मैं ये चाहता हूँ कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में को जो अपना चीफ सेक्रेटरी वो भी IG पंजाब भी हैं, वो भी अपने तमाम सिक्योरिटी प्लान जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हुक्म जारी किया है वो अपना सिक्योरिटी प्लान पेश कर देंगे। उस सिक्योरिटी प्लान में अगर कोई तफावत हैं तो वो पंजाब गवर्नमेंट का हक पहुंचता है कि वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस के सामने पेश करेगी कि हमें ये दिक्कत पेश भी आएगी, रुकावटें पेश भी आएगी, लेकिन हम आपके हुक्म की तामील करते हुए हम पूरा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तो से सर रुकावटें आपको कोई नजर आ रही हैं? क्योंकि पहले जब ये इलेक्शन कमीशन गया अदालत के अंदर, उन्होंने कहा जी पैसे नहीं है, उसको भी अदालत ने एंटरटेन नहीं किया, उन्होंने बता दिया कि जी फंड्स इस तरह अरेंज होंगे। सिक्योरिटी के बारे में भी बड़ा ही डिटेल्ड इस वर्डिक्ट के अंदर बताया गया है कि अगर आपके पास नफरी कम है तो किन किन इदारों से आप मदद ले सकते हैं। सो क्या इस वक्त पंजाब में, चूंकि आप एक बड़ी जिम्मेदार सीट पे बैठे हुए हैं, क्या सिक्योरिटी और पैसे के मामलात हैं, कोई रुकावटें हैं? अब नई रुकावट पैदा होगी। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया है और उन्होंने एक दूसरे लम्हे में उन्होंने इलेक्शन में पाकिस्तान के पुष्ट पर खड़ी हो गई है, ताबन का यकीन दहानी कराया कि अगर आपको कोई फंड्स के बारे में या सिक्योरिटी के मामले में अगर कोई दिक्कत पेश आए तो आप हमारे नोटिस में आए। ये बहुत बड़ी बात कही उन्होंने और इलेक्शन पाकिस्तान को मजबूत खड़ा कर दिया। अब इलेक्शन पाकिस्तान हुक्म जारी करेगी आर्टिकल 220 के तहत, तो तमाम इदारे जो हैं वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के हुक्म के साथ साथ चलेंगे, वो रुकावटें पैदा नहीं कर सकते। फंड भी 21-22 अरब मिल जाएगा, सिक्योरिटी का तमाम एहलकार भी मिल जाएंगे। अब इलेक्शन पाकिस्तान के पीछे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी खड़ी है और आइन का आर्टिकल 220 के तहत इलेक्शन की पाकिस्तान को मुकम्मल इख्तियार है। अब तमाम निगरान हुकूमत हो, सूबाई हो। सर विफाकी हुकूमत ने तो अपना माइंड दे दिया, वहां अगर सेक्रेटरी दिफा जाते हैं, सेक्रेटरी फाइनेंस जाते हैं, वजीर दिफा कहते हैं, ये फाइनेंस मिनिस्टर कहते हैं जी पैसे नहीं है, सिक्योरिटी के मामलात है, देयर ऑन रिकॉर्ड। जो इस वक्त मैं जानना चाह रही हूँ, निगरान हुकूमत जो पंजाब की है उसकी इसके ऊपर क्या राय है? क्योंकि आपका विफाक की तो माइंड हमें मालूम है कि भाई इलेक्शन की रुकावट में डालने के लिए उनके पास क्या तौजीहात है। आपको कोई लगता है कोई दिक्कत है इस वक्त? क्या कोई सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं कि अगले महीने इलेक्शन ना हो सके? अब कोई सिक्योरिटी के प्रॉब्लम जो भी हैं, वो सिक्योरिटी के प्रॉब्लम सेक्रेटरी डिफेंस ने जो बताया है चीफ जस्टिस पाकिस्तान को, उसकी रोशनी में इलेक्शन पाकिस्तान को तावन करेंगे और जिस तरह अंदाज से भी चाहेंगे वो अपने तमाम रिसोर्सेज जो हैं वो इलेक्शन पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। और अब किसी किस्म के किसी इदारे ने भी अगर कोई रास्ते में रुकावट डाली तो फिर उसके पास सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कार्रवाई करेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि हम कार्रवाई करेंगे। तो ये तो वो कार्रवाई क्या हो सकती है कंवर साहब, क्या कार्रवाई हो सकती है? बिकॉज अभी तो हमें लग रहा है कल कोई पार्लियामेंट से करारदाद भी पास कराने लगे हैं। सो क्या पार्लियामेंट में करारदाद होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला होगा? क्या वो करारदाद पास होने से वो फैसला कलअदम हो जाएगा? हाउ डज इट वर्क? ये खाली एक सिंबॉलिक एक करारदाद होगी, उसका फैसले पे कोई असर नहीं पड़ेगा? ये कल क्या होगा, इसकी इक्वेशन क्या होगी? ये करारदाद जो आ रही है ये पार्लियामेंट जाने और प्रेसिडेंट पाकिस्तान के दरमियान होगा, तो प्रेसिडेंट पाकिस्तान की अप्रूवल भी होती है। अब अगर पार्लियामेंट किसी किस्म का एक्ट पास करती है तो ये वफाकी हुकूमत का मैंडेट है, उसमें इलेक्शन के पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं है और निगरान हुकूमत का भी कोई ताल्लुक नहीं है। ये वफाकी हुकूमत पार्लियामेंट उनका ताल्लुक है कि वो अगर कोई करारदाद पेश करती है, एक्ट बनाती है, कानून बनाती है, ये उनका हक है आईनी और कानूनी तौर पर। और प्रेसिडेंट पाकिस्तान की मंजूरी लाजमी होती है। अगर प्रेसिडेंट पाकिस्तान की मंजूरी नहीं देते तो वो 10 दिन के बाद वो ऑटोमेटिक जो है कानून पास हो जाता है। ये आइन में लिखा हुआ है, आइन के मुताबिक सब कार्रवाई होगी। तो ये वफाकी हुकूमत पार्लियामेंट का काम है, इसमें इलेक्शन कमीशन का और निगरान हुकूमत का कोई ताल्लुक सही। अच्छा कंवर साहब, एक और बात, 15 तारीख जो है इस महीने की, अगर हम आइन की ओरिजिनल जो अल्फाज के तहत 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो, 90 दिन के केयर टेकर सेटअप होता, तो इस महीने की 15 तारीख को तो केयर सेटअप की मियाद सर मुकम्मल होने जा रही है ना। इसके बाद क्या लीगल स्टेटस होता है? जो केयर टेकर अगर सेटअप एक्सटेंड हो जाता है तो उसको कानूनी तौर पे, एडमिनिस्ट्रेटिवली, आईनी तौर पे क्या लीगल कवर है सर? फॉर एग्जांपल आप निगरान सूबाई वजीर कानून और पार्लिमानी अमूर हैं, तो आपकी कुर्सी की उस वक्त आईनी हैसियत क्या होगी अगर ये 90 दिन गुजर गए? आइन का आर्टिकल 224 सेक्शन 2 नीचे सेक्शन 2 और इसी तरह आर्टिकल 224A उसके नीचे लिखा हुआ है कि केयर टेकर गवर्नमेंट जो है नेक्स्ट आने वाली गवर्नमेंट तक बरकरार रहे। ठीक है, तो आइन ने इशारा दे दिया है, आइन ने रास्ता महफूज दिया हुआ है, हर चीज का आइन ने रास्ता दिखाया होता है। अगर आप किसी सेक्शन पर अमल दरामद नहीं करते तो आर्टिकल 254 उसकी मदद के लिए आ जाता है कि जी अगर आपने नेक नीति के साथ आपसे कोई काम करने की कोशिश की लेकिन रुकावटें पैदा हो गई तो बाद में काम कर दिया तो कोई आइन शिकली नहीं। इसी तरह निगरान हुकूमत के बारे में अगली नेक्स्ट हुकूमत के
آنے تک وہ سیٹ اپ برقرار رہے گا. تو یہ تو جب تک نیکسٹ گورنمنٹ آ جائے گی اور 15 مئی کو 14 مئی کو انتخابات ہوتے ہیں، یہ سارا مئی کے اینڈ تک سارا معاملہ جو ہے ختم طے ہو جائے گا. تو 31 مئی تک جو ہے نگران حکومت جو ہے اپنا فرائض سر انجام دینے کے بعد سربگوش ہو جائے گی. وہ تو اس میں تو آئین کی اندر گنجائش موجود ہے کہ آپ کو جب تک نئی گورنمنٹ نہیں آتی آپ اس وقت تک اپنا کام جاری رکھیں. صحیح. بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب، نگراں صوبائی قانون اور پارلیمانی امور ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے یہ ایمرجنسی مارشل لا کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ بڑی سنی سی باتیں ہیں. ذرا آپ کو یاد کرائیں گے کہ اس ملک کے اندر ایمرجنسی مارشل لا کی باتیں کس وقت ہونا شروع ہوتی ہیں؟ جب آئینی بحران اور سیاسی بحران ایک دوسرے کے اوپر اوور لیپ ہوتے ہیں تو ماضی میں کیا ہوتا رہا ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پاکستان کی سیاست انہی گول گول دائروں میں گھومتی جا رہی ہے جہاں سکرپٹ تو تبدیل نہیں ہوتا لیکن کردار بدل جاتے ہیں. اس ملک کے اندر ایمرجنسی، مارشل لا، اس طرح کے الفاظ پہلے بھی سیاسی جماعتوں کی طرف سے اس ٹرم کا استعمال کیا جاتا رہا ہے. آمروں نے تو ایمرجنسیاں لگائی بھی، مارشل لا لگائے بھی، لیکن یہ سیاسی حکومت جہاں پر 13 جماعتوں کا اتحاد ہو وہاں پر مارشل لا اور ایمرجنسی جیسی جب باتیں کرنی شروع کر دی جاتی ہیں تو دوبارہ ہمیں یاد آتا ہے کہ جی ماضی کے اندر اس طرح کے حربے آزمائے جا چکے ہیں. یہ پٹا ہوا اسکرپٹ ہے، اس کے کبھی بھی صحیح ثمرات نہیں آتے، سسٹم امپروو نہیں ہوتا. زیادہ دور نہیں جاتے، 2007 میں مشرف صاحب نے چونکہ ان کی ایک آمریت تھی اس دوران ایمرجنسی لگائی 3 نومبر 2007 کو، اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ جو وجوہات اس وقت دی جا رہی تھیں اس میں اتنی مماثلت ہے جو آج کہا جا رہا ہے کہ ملک میں کیوں ایمرجنسی لگنی ضروری ہے، کیوں الیکشنز آگے ہو سکتے ہیں. اس وقت دہشت گردی کے حوالے سے کیا بیانیہ تھا مشرف رجیم کا اور دہشت گردی اور اس حوالے سے جو بیانیہ ہے موجودہ پی ڈی ایم رجیم کا، ذرا اس میں مماثلت دیکھیے. دہشت گردی اور انتہا پسندی میری نظر میں انتہا پہ پہنچی ہوئی ہے. خودکش حملے پورے پاکستان میں ہو رہے ہیں. انتہا پسند سینہ زوری سے دندناتے ہوئے پورے ملک میں گھوم رہے ہیں. میں نے ایمرجنسی ڈکلیئر کی ہے. اس وقت بھی ایک ایمرجنسی صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں. ملک میں دہشت گردی ہے. ابھی لکی مروت میں جو کچھ ہوا ہے، خون ریزی ہو رہی ہے. تو پھر یہ فیصلہ جو ہے ہمیں تو کہا گیا تھا وزارت دفاع کو کہ یہ آپ مہیا کر سکتے ہیں. ہم نے کہا نہیں مہیا کیا جا سکتا. ملک میں بدامنی ہے، مسلح گروپ ہے ملک کے اندر، روزانہ پولیس کے تھانوں پہ حملے ہوتے ہیں. الیکشن کمپین میں نہیں جا سکیں گے. کیا آپ کی پولیس میں، آپ کے نیم فوجی اداروں میں، آپ کے فوجی اداروں میں اس وقت اتنی سخت ہے کہ وہ ہر پولنگ اسٹیشن کے تحفظ کے لیے سیکورٹی مہیا کر سکے؟ ہماری ایک رائے ہے کہ الیکشن اس وقت ملک کو جو دہشت گردی کے حوالے سے، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے جو چیلنجز درپیش ہیں ان کا وہ حل نہیں ہے. سو پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی اور اتحادی جماعتیں کیا ڈکٹیٹرشپ کی پلے بک سے یہ ایمرجنسی لگا کے الیکشن روکنے والا فارمولا آزمانا چاہتی ہیں؟ کیا یہ کامیاب ہوگا؟ ماضی تمہیں بتاتا ہے کہ ایسے سارے تجربات بری طریقے سے ناکام ہوتے ہیں. اس وقت جب ایمرجنسی کے حوالے سے مشرف صاحب نے تقریر کی تو ان کا بھی ایک لڑائی چل رہی تھی اعلیٰ عدلیہ سے. انہیں سو موٹو پر اعتراض تھا اور عدالت کو اور ججز کو انہوں نے خاص طریقے سے اس وقت تنقید کا نشانہ بنایا. ایکشن ریپلے لگ رہا ہے، بڑا ڈیجا وہ سچویشن ہے کیونکہ اس وقت حکومتی کیمپ کی جانب سے بھی مور اور لیس وہی نیریٹو ہے، وہی زبان استعمال کی جا رہی ہے. ان دونوں کی مماثلت بھی ذرا دیکھیے. حکومتی نظام ایک سیمی پیرالیسس یعنی مفلوج ہوا کھڑا ہوا ہے. سو موٹو کیسز چل رہے ہیں سپریم کورٹ میں. عہدیدار حکومت کے وہ کورٹس کے چکر لگا رہے ہیں، خاص طور پہ سپریم کورٹ کے. ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں، ان کی بے عزتی کی جا رہی ہے. اور عدلیہ کا دوسرے 2 پلرز یعنی لیجسلیٹو اور حکومت، اس کے ساتھ کلیش، اس میں دخل. اس کی وجہ سے قانون ساز ادارے بھی تکلیف میں اور حکومتی نظام مفلوج ہوا ہے. سو موٹو لے لیا، اس کے بعد زبردستی وہ فیصلہ دیا گیا. الیکشن کمیشن کا بھی رول آپ نے لے لیا، ڈیفنس منسٹری کا بھی رول آپ نے لے لیا، حکومت کا رول بھی آپ نے لے لیا، پارلیمنٹ کا رول بھی آپ نے لے لیا، پرائم منسٹر کا رول بھی آپ نے لے لیا. 3 ججز کی وجہ سے پاکستان میں آئینی بحران پیدا ہو رہا ہے. وہ ہمیں غلط راستہ پہ لے کے جا رہا ہے. پاکستان کی جوڈیشری میں ایک آمرانہ سوچ قائم ہوا، 1 مین 1 شو کا جوڈیشری چل رہا ہے. یہ من پسند فیصلے جو عدالت کر رہی ہے، نہ ان کو پارلیمان کا لحاظ، نہ ان کو سیاسی جماعتوں کا لحاظ، نہ ان کو قومی اسمبلی کا لحاظ، نہ ان کو سینٹ کا لحاظ. 2007 اور 2023
इस दौरान इतना वक्त गुजर गया लेकिन नहीं बदला तो ये स्क्रिप्ट नहीं बदला, नहीं बदला तो ये नैरेटिव नहीं बदला, और नहीं बदला तो ये ऑप्शंस जमहूरियत को डिरेल करने के लिए नहीं बदले जो एक डिक्टेटर की प्लेबुक में थे और आज इन सो कॉल्ड जमहूरी जमातों की प्लेबुक में है। प्रोग्राम के हिस्से में बात करेंगे तर काजमी साहब, आमिर जिया साहब हमारे साथ मौजूद है। काजमी साहब, सबसे पहले आपसे आगाज करते हैं, ये इमरजेंसी, ये मार्शल लॉ की धमकियां तो अब इसका खदशा, चले धमकी का लफ्ज मैं ना इस्तेमाल करूं, ये तो जमहूरी जमातें इस वक्त कर, क्या ये कोई ख्वाहिश है खासतौर पे अगर हम PMLN के हवाले से बात करें कि इस तरह की कोई सियासी शहादत मिल जाए, एक एग्जिट प्लान मिल जाएगा ना उसके बाद? जी बिल्कुल, ये सियासी बयानियां बनाने की कोशिश है जो पहले इन्होंने अदलिया के हवाले से कानून साजी की, अब 1 साल से ये हैं, अगर इनकी कोई रिजर्वेशंस थी अदलिया के हवाले से तो ये साल पहले 6 महीने पहले भी ला सकते थे, तो ये एक बयानिए की तलाश में। दूसरी बात जो इसमें मारिया मेरे लिए जिसे कैसे काबिल अफसोस भी और बाइस से परेशानी भी है, ये अगली नस्ल है जिन्होंने इस मुल्क में हुकूमतें बनानी है, सियासत करनी है। इनकी ये जमहूरी सोच है कि बिलावल साहब किस तरह की बात कर रहे हैं कि आज आपने कौम को दिखाया कि बिलावल, मरियम और मौलाना के साहिबजादे एग्जैक्टली वैसे सोचते हैं जैसे जनरल परवेज मुशर्रफ साहब सोचते थे। ये अलमिया है, ये वो सोच है, ये वो इनकी सियासी ट्रेनिंग है जिसकी वजह से आज हम इस बहरान के अंदर हैं, और बहरान कुछ भी नहीं है, इंतखाबात करवाने आइन में लिखा हुआ है, उससे ये फरार इख्तियार। उसके बाद इमरजेंसी लगी आमिर साहब, चूंकि आप थोड़ा सा हमें हिस्ट्री से भी जरा गाइड करें ना सर, इमरजेंसी लगी फिर क्या हुआ? ये मुझे समझ नहीं आती कि हम पिटे हुए फॉर्मूले दोबारा क्यों लेके आते हैं मार्केट में। कौमें तजर्बात करती हैं, एक तो ख्याल तजर्बा होना नहीं चाहिए, एक प्रोसेस है, एक आइन है, चले आपने तजर्बा कर भी लिया, वो तजर्बा पिट गया, फिर आप उसको 12-13 साल बाद अपनी किसी पटारी से निकाल के कहते हैं दोबारा तजर्बा करेंगे। पहली मर्तबा हम सही तरीके से फेल नहीं हुए, इस दफा हम ज्यादा स्पेक्टेकुलरली फेल होंगे। अच्छा मारिया, बहुत फर्क है। वो जो मुशर्रफ साहब से भी मुवाजना कर रहे थे कि जी इन तीनों की जो 3 नौजवान रहनुमाओं का नाम लिया, सियासतदानों का नाम लिया, मरियम का, बिलावल का और उनके जो असद साहब हैं मौलाना फजल रहमान साहब के साहबजादे, बात ही कि इस मुवाजने में तो मुशर्रफ साहब की रूह भी तड़प गई होगी, क्योंकि मुशर्रफ साहब अपने स्टेचर के लिहाज से, अपनी अक्ल व शऊर के लिहाज से, अपनी गुफ्तगू के लिहाज से बहुत बड़े लीडर रहे हैं पाकिस्तान के, और उन्होंने पाकिस्तान की बड़ी डट के अच्छी तरह से नुमाइंदगी जिस तरीके से वो आए सर इक़्तिदार में, उस हवाले से अफराद का कोई सर कोर्ट जजमेंट मौजूद है उस हवाले से, मेरा ख्याल है एटलीस्ट वो कोर्ट मैं सिर्फ ये जिस तरीके से मैं क्यों मुआवजा बनता नहीं, इन तीनों ने तो इन तीनों के तो मतलब है उस पर कोई वो क्रेडिट पे कुछ भी नहीं है ना इन लोगों के। तो मुशर्रफ साहब से इख्तिलाफात अपनी जगह, तनकीद अपनी जगह के फौजी हुक्मरान थे, लेकिन अच्छा उस फिर एक और बात अजीब व गरीब है कि उस जमाने की दहशतगर्दी के आप अगर वो देखें, फैक्शन फिगर्स देखें, आदाद शुमार देखें और आज के देखें, जमीन और आसमान का फर्क था। उस वक्त तो पीक पे थी दहशतगर्दी। मैं ये नहीं कह रहा कि जस्टिफाई हो रही थी इमरजेंसी जमाने की, मैं कह रहा हूं फर्क है। बात ही कि आज उस स्क्रिप्ट को इन्होंने अगर कहीं से चोरी कर लिया या समझ लिया तो बड़े भोंडे तरीके से और गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी कि उस जमाने में भी वो ठीक है, आपने देखा बिल्कुल दुरुस्त कह रही, नाकाम रहा, तो आज तो इसकी कोई असास ही नहीं बनती, कोई इसकी वो ही नहीं बनती। सर मेरे लिए ज्यादा प्रॉब्लमेटिक सर ये है कि एक डिक्टेटर जो होता है उसको एटलीस्ट हम उससे एक्सपेक्ट नहीं करते जमहूरी इख्तियार, बेशक हम उसको इन रेट्रोस्पेक्ट कहें। मैं यही अर्ज कर रहा हूं, मैं यही कह रहा हूं कि जो फौजी हुक्मरान होता है, उससे आपकी तवक्कुआत बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं। यहां पर जो आपके मुबैना तौर पर जमहूरी पसंद लीडर हैं, जो अपने कहते हैं ना कि नकाब सिरक गया सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, बड़े बड़े जो जमहूरियत के पहलवान थे उनके चेहरे पे पड़ी हुई नकाब सिरक गई। पता चला कि वो तो उसी तरह के सियासी बोने हैं कि जो माजी में मतलब है कि जिनके ऊपर तनकीद किया करते थे। और मुझे दुख सबसे ज्यादा हो रहा है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हालत-ए-ज़ार पे। सर क्यों आपको दुख हो रहा है? बिल्कुल हमें उनकी हालत-ए-ज़ार बहुत बेहतर है पिछले 1 साल से, उनकी हालत-ए-ज़ार तो सबसे बेहतर हुई है। नहीं, मैं अखलाकी उनकी अखलाकी गिरावट की बात कर रहा हूं। यकीनन सिंध में मजे कर रहे हैं, यकीनन आज उनके उस तरह के स्टेक्स नहीं है। हालत-ए-ज़ार जिस पे दुख होने वाली बात है कि जो उनके नजरियाती कारकुन भी होंगे उनको भी दुख हो रहा होगा कि बात एक तरफ तो एक साथ में बिलावल साहब कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट ने इंसाफ नहीं दिया। आपको पता है कि जजेस बदल के उस जमाने के कुछ और थे, आज कोई और है। लेकिन जिन लोगों के साथ आज जो सियासी तौर पे पार्टनर हैं, उनको अगर आप ये बात बिल्कुल समझ के देखें, ये वही लोग हैं कि जिन्होंने भुट्टो साहब के कत्ल को जस्टिफाई किया था, उसको पॉलिटिकल सपोर्ट दी थी। तो आज जब आप उन पे लेकिन वो खत्म हो गया ना। कल आपने देखा नहीं सर, कल दुआ हुई पार्लियामेंट के अंदर भुट्टो साहब की रूह के लिए, जो अच्छी बात है। इस मुल्क में एटलीस्ट ये ठीक हुआ कि भाई आपने कोर्स करेक्शन करके कहा कि वो माजी में गलत हुआ और उसके ऊपर सबका अग्रीमेंट था। दिस इज कोर्स करेक्शन। मुझे प्रॉब्लम ये है कि जो कोर्स करेक्टेड फर्क है कि आप
ہماری ملبہ آپ گرا رہے ہیں صرف سپریم کورٹ پہ، جنہوں نے سیاسی طور پر اس پورے موو کا ساتھ دیا ان کو آپ بخش رہے ہیں. یہ تو ہو نہیں سکتا، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ پہلے آپ قتل کروائیں پھر فاتحہ میں شامل ہو جائیں. یہ تو بڑا، اس سے بڑی منافقت تو کوئی نہیں ہو سکتی. اس طرف سے بھی منافقت ہے اور اس طرف سے بھی منافقت ہے. تو میں تو حیران ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کیا ہوگی. اور جب بھی آپ دیکھیں پیپلز پارٹی کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، لطیف کھوسہ تنقید کر رہے ہیں، جناب ان کے اعتزاز احسن تنقید کر رہے ہیں، رضا ربانی جیسے لوگ چپ ہیں، ایک بیان آپ کو نظر نہیں آئے گا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ انہیں پتا ہے کہ غیر جمہوری کام ہو رہا ہے، انہیں پتا ہے کہ غیر آئینی کام کے لیے ان کی پارٹی اس مرتبہ استعمال ہو رہی ہے اور بڑی بری طرح استعمال ہو رہی ہے. یعنی کہ آپ شریف خاندان کی، زرداری خاندان جو ہے بی ٹیم بنا ہوا ہے اور اس کو جس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے. میرا معذرت کے ساتھ اس پہ آپ سے اختلاف ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ آپ وہ پیپلز پارٹی کو نون لیگ استعمال کر رہی ہے. میرا خیال ہے نون لیگ کا ٹھیک ٹھاک سٹاک نیچے آئے تو بینیفیشری پیپلز پارٹی ہوگی. وہ ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. آئی تھنک اٹس ادر وے اراؤنڈ. وہ یقیناً جی نہیں، یہ بات میں آئی ایگری ود یو کہ ایک لیول پہ استعمال کریں، لیکن دوسرے لیول پہ سندھ میں ان کا ظاہر اسٹیک ساری پی ایم ایل نون کی پنجاب میں ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی کا مورچہ جو ہے بڑا. اور سر اگر اس وقت کیئر ٹیکر سیٹ اپ پنجاب کے اندر بھی پیپلز پارٹی کی اس میں بھی انکریز ہے تو سر اٹس اے ون. جی دیکھیں نا، اس وقت جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس میں بھی زرداری صاحب کے منہ بولے بیٹے ہیں. زرداری صاحب کا منہ بولا بیٹا لاہور میں بیٹھا ہوا ہے. زرداری صاحب کا دوسرا جو بیٹا ہے وہ کہتا ہے سب کچھ کروانا ہے، انتخابات نہیں کروانے. دیکھیں اس وقت جو انتخابات روکنے میں سب سے بڑی سہولت کار بنی ہوئی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، کیونکہ ان کو بھی پتا ہے اگر 2 صوبوں میں انتخابات ہو گئے پھر عمران خان رخ کرے گا سندھ کا. تو یہ تو دیکھیں نا، سندھ سے آگے نکل سوچتے نہیں ہیں. انہوں نے اس کا ایئرپورٹ اور پورٹ اپنے لیے بچا کے. وزیر اعظم بلاول کیسے بنیں گے اگر سندھ سے آگے نہیں سوچیں گے؟ دیکھیں اب وہ بلاول جس نے زندگی میں ایک دن کام نہیں کیا، 1 روپیہ نہیں کمایا، اور وہ اگر وزیر خارجہ بن سکتا ہے تو ان کی یہ بھی خواہش پھر جائز ہی ہے. تو وہ تجربہ حاصل کر کے اگلی وزیر اعظم ہی بنیں گے نا، اور کیا وہی نا، ہر جگہ پہ جا کے اپنا سی وی بھی دے کے آ رہے ہیں. اور دوسری بات دیکھیں، اس وقت جو مریم بی بی فرما رہی ہیں یا محترم بلاول صاحب فرما رہے ہیں اس کے اوپر ہمیں تعجب تو ہو رہا ہے، لیکن کل جو میاں صاحب نے ڈیزائنر مفلر اسکارف ڈال کے لندن سے ایسے بیٹھ کے انہوں نے خطاب کیا سامنے 3 بینچ بٹھا کے کہ جناب کہ میں یہ ایک پریس کانفرنس کر رہا ہوں، اور انہوں نے جو مطالبے کیے اور انہوں نے عمران خان کو پھر یہ لوگ لاڈلا کہتے ہیں. دیکھیں اس ملک میں اگر کوئی لاڈلا ہے نا تو شاید عوام کا کوئی لاڈلا ہو، لیکن اگر کوئی انوکھا لاڈلا ہے تو وہ ہے جو سزا یافتہ ہے، جن کے حوالے سے کیس ہے جو یہاں پہ مطلوب ہیں. لیکن آپ نے ان کو وزارت عظما سے آپ نے محروم کیا، ان کو ملک سے ایگزائل میں جانا پڑا، اس کے بعد دوبارہ وہ ملک سے باہر گئے، آپ نے ان کو نااہل کر دیا عمر کے لیے. مطلب یہ کیا لاڈلا پن ہے؟ یہ نہیں، یہ لاڈلا پن نہیں، یہ انوکھا لاڈلا. میں نے کہا لاڈلا نہیں کہہ سکتے، انوکھا لاڈلا جو سزا یافتہ ہو کے مجرم ہو کے لندن سے بیٹھ کے پاکستان کی معزز عدالت کو اخلاقیات پہ درس دے رہا ہے اور معزز جج صاحبان کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف ریفرنس کریں. دیکھیں پاکستان میں انصاف کا نظام کوئی آئیڈیل نہیں ہے، یہاں پہ ریفارم کی ضرورت ہے. ہو سکتا ہے ماضی میں میاں صاحب سے بھی کوئی زیادتی ہوئی ہو یا کسی اور سے بھی زیادتی ہوئی، لیکن جو زیادتیاں ان لوگوں نے پاکستان کی عوام کے ساتھ کی ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتی. آٹے کی لائنوں میں آج بھی لوگ مر رہے ہیں، اور میاں صاحب جو ہے وہاں پہ بیٹھ کے لندن میں کیا وہ ایک دفعہ بھی کہتے ہیں کہ اس ملک میں جناب وہ پہلے ہمیں خبریں آتی تھی ماریا کہ پٹرول کی کچھ روپے قیمت بڑھی ہے تو میاں صاحب میٹنگ سے اٹھ کے چلے گئے اور جاتے ہوئے پاؤں بھی مار کے گئے زمین پہ غصے سے. اب کدھر گیا وہ غصہ مہنگائی کے اوپر؟ یہ ذاتی مفادات کی جنگ ہے، ان کو سوچنے کی ضرورت ہے، اتنے شارٹ سائٹڈ نہ ہو سکتا ہے آج الیکشنز ہار جائیں، بڑی لمبی سیاست پڑی ہے، اس دفعہ کروا لیں الیکشن، اگلی دفعہ ہو سکتا ہے آپ جیت جائیں. مجھے عامر صاحب یہ 8 اکتوبر کو بھی اگر الیکشن تو ہوتے دکھائی نہیں دے رہے، ایسی کون سی اوپر سے غیب سے مدد آ جائے گی کہ الیکشن کرانے کے قابل ہو جائیں گے؟ کیونکہ obviously پاپولیرٹی کا سارا کھیل ہے نا، تو وہ بھی نہیں ہوگا. تو کیا اب آگے ملک میں آپ کو لگتا ہے کبھی اگر وی گیٹ اوے ود دس اس مرتبہ کہ وقت پہ الیکشن ہوں گے؟ پھر تو مجھے لگتا ہے کبھی بھی کوئی بھی حکومت وقت پہ الیکشن نہیں کرائے گی. میں یہ عرض کروں کہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد یہ کم از کم امید ہو چلی کہ اگر اس پر عمل درآمد ہو جاتا ہے تمام تر رکاوٹوں کے باوجود تو پاکستان جس سیاسی دلدل میں ہے اس سے نکلنے کا موقع مل جائے گا ہمیں. لیکن اگر حکومت ہٹ درمی کرتی ہے، اور دیکھیں حکومت کے پاس 2 راستے ہیں نا، ایک تو وہ ان کی کابینہ نے بالکل مسترد کر دیا، وہ میں کہتا ہوں کہ سیاسی پوسچرنگ ہے، لیکن اگر ان کو اس چیز میں رکاوٹ ڈالی تو ان کے پاس 2 ہی راستے ہیں، یا تو ریویو کے اندر جائیں گے یا دوسری صورت عدالت میں یعنی کہ سپریم کورٹ میں ریویو کے لیے جائیں گے، یا یہ پھر جو انہوں نے نیا قانون سازی کی ہے اس کو کسی طرح منظور ان کی امید ہوگی کہ جس میں کوئی بغیر رکاوٹ کے منظور ہو جائے گا اور پھر یہ جا کر مطلب دوبارہ. لیکن یہ ایک اور آپشن بھی تو ہے، کل پارلیمنٹ سے ایک قرارداد پاس کرانے لگے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا وہ پارلیمنٹ
का हुक्म होगा तो फिर वो क्या मतलब ओवर राइट करेगा अदालती फैसले को? क्या इसकी कोई नजीर है पहले माजी के अंदर? पार्लियामेंट की करारदाद जो है मारिया साहिबा, करारदाद जो है ना वो सिर्फ करारदाद होती है। जैसे हम कश्मीर पे करारदाद पास कर लेते हैं लेकिन उससे फर्क कश्मीर आजाद नहीं हो जाता, फलस्तीन पे आप पास कर लें आजाद नहीं हो जाता। उसी तरह करारदाद है, एक डिबेटिंग क्लब है, उसने एक करारदाद पास कर दी, इस वक्त रिड्यूस टू डिबेटिंग क्लब है हमारी पार्लियामान। ये बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उसका अवाम के अंदर जो है इत्मीनान बिल्कुल खत्म हो गया है। एक नामुकम्मल पार्लियामान है ये मतलब है बगैर ओपोजिशन के पार्लियामान है, और अगर कोई ओपोजिशन है तो पॉकेट ओपोजिशन है यहाँ पर। तो मैं नहीं समझता करारदाद बेशक पास कर ले लेकिन कानूनी तरीका यही होगा। देखें इलेक्शन कमीशन ने अपना स्केड्यूल दे दिया है, ठीक है ना, अब उसके रोकने का एक ही तरीका ये रिव्यू में जाए या फिर जो उनका कानून इन्होंने नई कानून साजी की है उसको पाए तकमील तक पहुंचे और उसको फिर इस्तेमाल वो करेंगे इस्तेमाल। सर ये बड़ी असर जराए रिलायबल जराए से कि वो करेंगे। आसान नहीं है ये, मैं कह रहा हूँ आसान नहीं होगा। अभी देखें ना कि इश्क के इम्तिहान और भी है, मतलब तो कहते तेल देखो तेल की धार देखो, लेकिन जितनी रुकावट डालेंगे देखिए जब आप कोई मुस्तकबिल का मौरख कुछ लिख रहा होगा ना वो बाकी सब चीजें फुटनोट होंगी, वो ये कहेंगे जी जो मुबैना तौर पे बड़ी अपने आप को जमहूरियत की चैंपियन जमातें कहा करती थी वो इंतखाबात से भाग रही थी, वो आइन पे अमल करने के लिए तैयार नहीं थे, आइन के नाम पर गैर आइनी काम कर रहे थे, कानून के नाम पे लाकानूनियत फैला रहे थे। तो इनका शुमार उन्हीं लोगों में होगा जिन्होंने इस मुल्क में जमहूरियत पर अपेरेंटली भी कोई प्रॉब्लम है नहीं इस वक्त। आमिर साहब इनके लिए प्रॉब्लम ऑप्टिक्स इस वक्त है नहीं। अतर ये मुझे बताइए, अब मैं आपसे फाइनली सवाल पूछना चाह रही हूँ, जो अदालत ने तारीख दी है 14 मई की, इलेक्शन हो जाएंगे पंजाब में? होने चाहिए। देखें अगर इस मुल्क में आइन और कानून रहना है, इस मुल्क में अगर आइन के तहत आपने निजाम चलाना है फिर तो इलेक्शन होने तो चाहिए। होंगे कि नहीं होंगे? नहीं, मुझे तो लगता होंगे। मोजिज अदालत का फैसला है और अदालत अपने फैसले के ऊपर फिर अमल दरामद भी करवाएगी। हाँ, अगर आप हुकूमती नीयत मुझसे पूछ रही हैं, उनकी नीयत ये है, उनकी मंशा ये है कि सब कुछ हो जाएंगे लेकिन हम इलेक्शंस नहीं करवाएंगे। और एक और चीज भी बड़ी अहम है, पहले भी मैंने अर्ज की थी कि मोजिज अदालत ने जो फैसला दिया ना वो किसी सियासी जमात के खिलाफ है, ना ही वो खुदा ना खास्ता हुकूमत के खिलाफ है, वो तो आइन के अंदर जो लिखा है इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी है कि आप इलेक्शंस करवाएं। तो ये कैसी सियासी जमातें हैं जो इलेक्शंस की वजह से इतनी खौफजदा हैं कि ये अदालत में भी तकसीम करवाने पे तुली हुई है, अदालत के ऊपर इल्जाम भी लगा रही हैं। वो कहते हैं अदालत ने सुना नहीं ना, हम चाहते थे हम अपना मौकफ रखते, हम भी स्टेक होल्डर हैं, सुना नहीं अदालत ने। देखिए पहले इसके हवाले से जो केस चला था उसमें अदालत ने सुना था, इन्होंने अपना मौकफ भी दिया था। ये उसका फॉलो अप केस है जिसमें अपने फैसले के ऊपर अदालत ने अमल दरामद करवाने के हवाले से कहा था। और दूसरी बात यह है कि रात को ये मीटिंग्स करके कहते हैं, एलामिया जारी करते हैं कि जनाब हम तो इन पे एतबार ही नहीं करते, हम तो इनका बाइकआउट करेंगे, हमें इन पे एतमाद नहीं है, फिर उधर जाके कहते हैं कि हमने अपना पेश भी होना। ऐसे तो नहीं होगा ना। अदालत ने जो फैसला दिया अगेन इनके खिलाफ नहीं दिया, अदालत ने इलेक्शन कमीशन को कहा है कि इलेक्शंस करवाएं। अब जिसने वोट देना है, किसी ने नून लीग को देना है, किसी ने पीपल्स पार्टी को, किसी ने पीटीआई को, अवाम अपनी मंशा के मुताबिक। लेकिन अभी भी देखिए ना आमिर साहब, अब प्रॉब्लम यह है कि केपी के मामला कल अदालत में जाएगा, वहां से भी एक डायरेक्टिव आएगा, केपी का इलेक्शन किसी और तारीख को, पंजाब का इलेक्शन किसी और तारीख को। अगर वो हुआ, कैंडिडेट्स कंफ्यूज हैं, उनको पता ही नहीं कैंपेन करनी है नहीं करनी, इलेक्शन होगा नहीं होगा, इतने पैसे लगाने होते हैं आपने अपनी कैंपेन्स के ऊपर, आप इतनी अनसर्टेनिटी के अंदर वोटर को भी कंफ्यूज करते हैं, कैंडिडेट को भी कंफ्यूज करते हैं। तो जी 3 मुख्तलिफ औकात पे 3 इलेक्शंस हो रहे होंगे सर, तो इसमें क्या बड़ी बात है? पहली बात थी कि इस पूरे कंफ्यूजन की जो जिम्मेदार है वो तो हुकूमत वक्त है, वो तो पीडीएम है। और अगर मतलब इनको इतनी वो है कि चाहते कि जी एक ही दिन जो हो इलेक्शन हो तो कौमी असेंबली डिसॉल्व करें, पूरे मुल्क में इलेक्शन करा लें, लेकिन किसी ने हकीम ने नहीं लिख के दिया कि जी आपकी जमहूरियत उसी वक्त चलेगी जब पूरे मुल्क में एक दिन में इंतखाबात होंगे। भारत आपके बड़े बड़े हमारे जमहूरियत पसंद जो है लिबरल मिसाल देते हैं ना भारत की, तो भारत में भाई वफाकी हुकूमत चलती रहती है, स्टेट इलेक्शन होते रहते हैं। आपका बड़ा मुल्क है, मतलब है ठीक है भारत के मुकाबले में छोटे, लेकिन वैसे हम बहुत 5वां बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से, हमारे यहाँ क्यों क्या जरूरत है? बिल्कुल हो सकता है कि जनाब एक सूबे में हो, दूसरे सूबे में बाद में हो, वफाक में किसी और उसमें हो, और इंतखाबात जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने वफाकी हुकूमत ने नहीं कराने। हम आपके आइन के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है गैर जानिबदार इदारा है, वो एक मतलब ऑटोनोमस बॉडी है, उसका काम है इलेक्शन कराना, और वो अपनी एड के अंदर किसी को भी बुलाए। ये जो अब ये जो कहते हैं ना कि बाई इलेक्शन के आपके नहीं होते हुकूमतों के तहत, उसी हुकूमत के तहत होते ना बाई इलेक्शन, और हम देखें कि सिटिंग गवर्नमेंट हार जाती है, तो ये कोई बात नहीं पड़ती। और ये जो हम लोगों ने एक मेरे ख्याल में गलती है ये तो कि आप कहते हैं निगरान हुकूमत लेकर आएंगे, निगरान हुकूमत की भी
بھی ضرورت نہیں ہے. جو حکومت ہے وہ الیکشن کرائے. ہم لوگ اس جمہوریت کو لیول پہ لے کے جائیں کہ جہاں پہ دھاندلی کا مینیپولیشن کا کوئی چانس ہی نہ ہو. آج تو ہماری جو نگراں حکومت ہے وہ سب سے زیادہ مطلب ہے تو متنازع بنی ہوئی ہے پنجاب کی. جی ہاں یہ مشکل ہے لیکن چلے ٹھیک ہے آہستہ آہستہ اس کا سفر طے ہوتا ہے. بہرحال آپ کو فائنل کوشچن لگ رہا ہے 14 مئی کو انتخاب ہوگا پنجاب میں؟ ہوگا, ہونا چاہیے تو ہم سب کو پتا ہے ہوگا. جی عامر صاحب مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی مجھے تو دیکھیں امید ہے کہ ہونا چاہیے, دعا ہے کہ ہونا چاہیے, لیکن اس ملک میں جو عدم استحکام کا عالم ہے ماریہ صاحبہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. سر امید اور دعا پہ ہی چل رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ امید ہے, دعا ہے, درخواست ہے, خواہش ہے, التجا ہے. اب ہم التجاؤں پہ آگے ایک لائنر میں ایڈ کرنا چاہوں گا. دیکھیں یہ جو آپ کا کوشچن ہے نا, یہ کوشچن اتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم 14 جماعتوں کی جمہوری حکومت میں بیٹھے ہیں اور یہاں پہ کوشچن یہ ہو رہا ہے کہ کیا انتخابات ہوں گے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس وقت ہمارے ملک میں جمہوریت کی, نظام کی کیا حالت ہے. اور سوال میں ہی میرا خیال ہے جواب بھی ہے. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. ارشد شریف کیس سے سپریم کورٹ کا جو موڈ ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے. بریک کے بعد پہ بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے.